बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप सब लोग खैर खैरियत से होंगे। इस वक्त अदालती महाज बहुत ज़्यादा गर्म है। कहीं धमकियां आ रही हैं, कहीं तौहीन अदालत के मामला आ रहे हैं, कहीं फैसले महफूज हो रहे हैं। लेकिन इस सारी भीड़ के अंदर इस वक्त जो सबसे अहम चीज़ है वो है मखसूस नशिस्तों के ऊपर सुप्रीम कोर्ट का फैसला, और वो फैसला महफूज हो चुका है। उस फैसले के ऊपर आज 13 रुकनी इजलास भी हुआ जजेस का, और उसके अंदर ये चीज डिसाइड की गई कि क्यों ये सीटें जो है हुकूमत को दी जाएं, क्यों ये सीटें सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को दी जाएं, और क्यों ये सीटें ना हुकूमत को दी जाएं ना ही सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को दी जाएं। आइन की तशरीह हो चुकी है, फैसला महफूज हो चुका है, और जब ये फैसला आएगा तो बहुत ज्यादा एक तरह से सियासी भूचाल आएगा। सियासी भूचाल क्यों आएगा? देखिए, इसके पीछे बहुत ज्यादा, अगर समझने की बात है, इसके पीछे बहुत ज्यादा गेम हो रही है। गेम क्या है कि इस वक्त फॉर एग्जांपल अगर जो आपका हुकूमती इत्तेहाद है उसके पास अगर 209 नशिस्तें यानी सीटें हैं इस वक्त कौमी असम्बली के अंदर, अगर इनको वो 22 नशिस्तें जो कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद कैंसिल हो चुकी हैं, तो वो सीटें अगर दोबारा हुकूमती इत्तेहाद को मिलती हैं तो ये सीटें हो जाएंगी 231। और इस वक्त सिंपल मेजोरिटी जो है वो 224 226 के ऊपर सिंपल मेजोरिटी बन रही है। सिंपल टू थर्ड मेजोरिटी, बेसिकली टू थर्ड मेजोरिटी क्या होती है? टू थर्ड मेजोरिटी के बाद आपको आईनी तरमीम करने का हक मिल जाता है। देखें, ये सीटें अगर सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को मिलती हैं तो पहले उनके पास 84 सीटें हैं, ये 22 सीटें डाल के 106 सीटें हो जाएंगी। कुछ उनको शायद केपीके के अंदर अभी सेनेट का इलेक्शन नहीं हुआ, वो कुछ सीटें वहां से आप 2-3 सेनेटर ज्यादा ज्यादा से ज्यादा बनवा लें। तो ये बेसिकली तहरीक इंसाफ लीग सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को इससे कोई फायदा होने वाला नहीं है। लेकिन अगर ये सीटें हुकूमत को मिल जाती हैं तो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को इसका बहुत ज्यादा नुकसान हो सकता है। वो क्यों? क्योंकि आपको पता है कि जनाब चेयरमैन यानी साबका चेयरमैन और मौजूदा बानी तहरीक इंसाफ इमरान खान जो हैं वो अदम एतमाद का इजहार रिटन तरमीम जो नैब तरमीम केस के अंदर जो उन्होंने अपना जवाब जमा करवाया है उसके अंदर वो रिटन दे चुके हैं कि काजी फायद ईसा साहब जो हैं वो मेरे किसी भी रेलिवेंट जो मेरा केस है वो उसकी पैरवी ना करें, यानी कि उसके अंदर वो उसकी समाअत ना करें। अब इसके अंदर हो क्या रहा है देखिए, इस वक्त जो हुकूमत की पाइपलाइन के अंदर कुछ तरामीम है वो मैं आपको बता देता हूँ। सबसे जो एक अहम तरामीम है वो है जजिस की तैनाती की। इसके अंदर ये होगा कि आप जुडिशल कमीशन की जो साख्त है वो तब्दील कर सकते हैं। इसलिए जो आइन का आर्टिकल है 175 इसकी तरमीम के ऊपर गौर किया जा रहा है, और इसके ऊपर जो है बातें चल रही थी बहुत ज्यादा। एक तो ये चीज हो सकती है, उसके अंदर बल्कि कहा यह जा रहा है कि कई दफा कि कई आप हाई कोर्ट के जजेस के ट्रांसफर के हवाले से भी तरामीम जो है इसके अंदर शामिल की जा सकती हैं। उसके अलावा 175 के अंदर जजेस की तकर्री से मुतल्लिक भी मामला हैं जिसके अंदर 2 जजेस की रिटायरमेंट की उम्र में इजाफे की बात की जा रही है, जिसके कहा यह जा रहा है कि जो मेजर बेनिफिशियरी है वो जस्टिस काजी फायज ईसा साहब होंगे। और हुकूमत ये फैसले सोच रही है बेसिकली कि 2 या 3 साल की का एक फिक्स पीरियड कर दिया जाए, जिस तरीके से आर्मी चीफ का होता है। हम आमतौर पे ये देख रहे हैं कि कोई भी चीफ जस्टिस आता है वो ऑटोमेटिकली बन भी जाता है, और उसके बाद 2 माह हो, 3 माह हो, 6 माह हो, जितनी भी उसकी उम्र होती है रिटायरमेंट की, उसके बाद फिर वो आगे निकल जाता है। बल्कि सिर्फ यही नहीं, 65 साल से बढ़ा के उम्र जो है वो 68 साल तक भी करने की प्लानिंग की जा रही है, जिसके बाद काजी फायद ईसा अगले 3 साल के लिए मजीद चीफ जस्टिस बन सकते हैं। अब देखें, अगर काजी फायद, आप एक तरह से सुप्रीम कोर्ट की सियासत को समझने की कोशिश करें, अगर अक्टूबर में जस्टिस काजी फायद ईसा ने रिटायर हो जाना है तो उसके बाद सबसे स्ट्रॉन्ग जो आपके उम्मीदवार हैं वो आपके जस्टिस मंसूर अली शाह हैं। यानी जस्टिस मंसूर अली शाह जो है वो अगले चीफ जस्टिस होंगे, और वो काफी अरसे के लिए होंगे। तो उस तरीके से इंक्लिनेशन जजेस की जो है नए आने वाले जो उनका चीफ होता है उसके साथ अटैच होना शुरू होती है। बहरहाल एक लंबी पॉलिटिक्स है जो जाहिर सी बात है हर इदारे के अंदर होती है। तो अब जो लोग ये समझते हैं कि जस्टिस काजी फायज ईसा को
اکتوبر میں ریٹائر ہو جانا چاہیے، وہ کبھی بھی اس حق میں نہیں ہے کہ یہ نشستیں حکومت کو واپس دی جائیں تاکہ وہ آئینی ترمیم کرنے کے قابل ہو جائے۔ اور جو لوگ اس کے بینیفیشری ہیں ان کی ظاہر سی بات ہے انکلینیشن ہوگی، لیکن ہم یہ ابھی مبینہ طور پہ یہ بات کر رہے ہیں، ہو سکتا ہے کہ اس فیصلے کے اندر خود جسٹس قاضی فائز عیسیٰ یہ سیٹیں حکومت کو دینے سے انکار کر دیں۔ اس کے ساتھ اگلا جو ہے وہ یہ ہے کہ حکومت یہ پلان کر رہی تھی کہ 3 نگران حکومتیں ہیں اس کا خاتمہ کیا جائے۔ یہ ہم نے یہ دیکھا کہ ابھی بھارت کے اندر الیکشن ہوا ہے، مودی جو ہے وہ آخری دن تک وزیر اعظم رہے ہیں اور اس کے بعد انہوں نے دوبارہ وزیر اعظم کا حلف اٹھا لیا ہے۔ تو جو نگران حکومت ہے اس کا جو معاملہ ہے وہ اب کہا جاتا ہے کہ یہ دقیانوسی دور کا یہ پلان ہے، اس کو اب چینج ہونا چاہیے، اور اس حوالے سے جو ہے وہ پیپلز پارٹی بھی یہ پلان رکھتی ہے کہ وہ جو ہے اس کردار کو، جو نگران حکومت کا جو کردار ہے اس کو ختم کیا جائے، اور جو رننگ پی ایم ہوگا وہ اگلے پی ایم آنے تک جو ہے وہ اپنی سیٹ کے اوپر برقرار رہے گا۔ اس کے علاوہ آپ کو پتہ ہے چھرا چلایا گیا تھا سابقہ دور میں صادق اور امین کا آئین کا آرٹیکل 62 اور 63، جس کے اندر جو ہے یہ منشور کا حصہ بھی ہے مسلم لیگ نون کے کہ اس کو ہم ختم کریں گے۔ ظاہر سی بات ہے بہت سے لوگوں کے اوپر یہ گری ہے، یہ عمران خان کے اوپر بھی گر چکی ہے، یہ دوسروں پہ بھی گر رہی ہے، تو اس حوالے سے اس کو بھی ختم کرنے کی پلاننگ کی گئی تھی۔ جبکہ ایم کیو ایم کے ساتھ بھی نون لیگ کا آپس میں ایک آئینی ترمیم کے حوالے سے معاہدہ ہو چکا ہے، اور وہ آپ کو پتا ہے کہ ایم کیو ایم کا جو سب سے بڑا دکھ ہے وہ ہے ان کی جو لوکل گورنمنٹس ہیں، ضلعی حکومتیں ہیں، تو اس میں وہ یہ چاہتے ہیں کہ صوبوں کو جو فنڈز ملتے ہیں وہ براہ راست جو ہے وہ ضلعی حکومتوں کو بھی ملنے چاہیے۔ تو ایم کیو ایم کے جو منشور ہے اس کے اندر 3 ترامیم تھی۔ ایک ترمیم یہ تھی کہ بلدیاتی اور شہری حکومت کو مضبوط کرنے کے لیے آئینی تحفظ بلدیاتی محکمے آئین کے اندر درج ہونے چاہیے، اور جو تیسری ترمیم تھی وہ یہ تھی کہ بلدیاتی انتخابات سے قبل عام انتخابات نہ ہوں۔ اب یہ جو ساری چیزیں ہیں اس کو مد نظر رکھتے ہوئے سارے کا سارا کھیل ہو رہا ہے۔ ایک طرف تو آپ کو پتا ہے کہ پہلے ہم خیال ججز کے بارے میں سن چکے ہیں، اس طرح کی اور بھی بہت سی باتیں ہو چکی ہیں۔ تو ایک طرف تو دھڑے بندی کا شکار ہے ہم زندگی کے ہر شعبے میں، کسی بھی شعبے میں آپ چلے جائیں وہاں پہ جو سیاست ہے اس نے دھڑوں میں تقسیم کر دی ہے، جس کی وجہ سے جو اوپینین ہے، لائک ہے، ڈس لائک ہے، چیزوں کی تشریح ہے، آئین کی تشریح ہے، وہ سب کچھ ایک طرح سے بدل چکی ہے۔ تو یہی اس وقت مڈ بھیڑ چل رہی ہے، جہاں پہ جو بھی جج فیصلہ کرے گا تحریک انصاف کے اندر اس کے لیے ویڈیوز بنائی جاتی ہیں کہ انکل آپ قدم بڑھائیں، ہم آپ کے ساتھ ہیں۔ اب دیکھیں جسٹس جہانگیری جو کہ ٹرائبونلز کا کیس دیکھ رہے ہیں سیٹوں کا، اسلام آباد کی 3 سیٹوں کا، ان کو کبھی کال آ جاتی ہے، کبھی ان کے خلاف ریفرنس ہو جاتا ہے، کبھی ان کے خلاف پٹیشن ہو جاتی ہے، حکومت جو ہے وہ ان کی مخالفت کر رہی ہے، تحریک انصاف ان کو سپورٹ کر رہی ہے، تو ایک عجیب و غریب قسم کا جو ہے ماحول پیدا ہوا ہے۔ لیکن آپ کو میں یہ بتا دوں کہ یہ جو مخصوص نشستوں کا جو کیس ہے اس کا فیصلہ پاکستان کی سیاست کے اوپر بہت زیادہ امپیکٹ ڈالنے والا ہے۔ اس حوالے سے جو بھی لیٹسٹ اپڈیٹ ہوگی انشاءاللہ آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے۔ آئندہ تک اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔